बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नेकी का रास्ता। अल्लाह पाक हम सबको तकलीफ़ों से, परेशानियों से महफूज रखे और दुनिया और आखिरत की रुसवाई से महफूज रखे। आज मैं आपको अस्मा हुस्ना के बारे में बहुत प्यारी हदीस सुनाती हूँ। इंसान अपनी फ़ितरी कमज़ोरी की वजह से तरगीब का मोहताज है। होना तो ये चाहिए कि जब उसे पता चलता है कि मेरे प्यारे रब के प्यारे नाम हैं और उसने इन नामों के ज़रिए ख़ुद को पुकारने और मांगने का हुक्म दिया है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इन नामों को याद कर लेगा जन्नत में जाएगा, तो फ़ौरन इन नामों में मगन हो जाना चाहिए और अपनी ज़िंदगी के हर सांस को इन नामों के ज़िक्र से मुअत्तर करके इन ख़जानों को पा लेना चाहिए जो इन नामों के अंदर छुपे हैं। मगर अक्सर इंसान ऐसा नहीं करते। उन्हीं की तरगीब के लिए अस्माए हुस्ना के कुछ ख़वास जमा किए हैं। ये ख़वास कुरान और सुन्नत से माखूज़ नहीं हैं, बल्कि माजी में अल्लाह ताला ने इन प्यारे नामों से जो मुनाफ़ा कमाए उन्होंने इनको लिख दिया ताकि लोग इनसे मुनाफ़ा हासिल कर सकें। ये ख़वास अस्माए हुस्ना के फ़वाइद का अहाता नहीं कर सकते, बल्कि ये तो ऐसा है जिस तरह जन्नत के फलों को सूंघा कर जन्नत की तरगीब दी जाए। खुशबू अपनी जगह, मगर जायका यकीनन इससे बढ़कर होता है। ख़वास खुशबू की तरह हैं, मगर जो यकीन और ईमान के साथ इन अस्मा को पढ़ेगा वो इंशाअल्लाह इसके जायके को पाएगा जो खुशबू से बहुत अफजल और आला है। अस्मा हुस्ना के बाज़ ख़वास को देखकर लोग हैरानी से पूछते हैं कि चंद बार ये नाम पढ़कर इतना बड़ा फ़ायदा कैसे हासिल हो सकता है। ऐसे लोगों के लिए बस इतनी गुजारिश है कि वो दोबारा अपने को ये बात याद दिलाएं कि आखिर ये नाम किस ज़ात के हैं। क्या इससे बढ़कर या इससे बड़ी भी कोई चीज़ है? नहीं, हरगिज़ नहीं। तो फिर शक व शुबा किस बात का। बेशक अस्माए हुस्ना के विर्द से इन ख़वास से बढ़कर फ़वाइद मिलते हैं। कोई करके तो देखे। तादाद का अपना एक असर है। हकीम का नुस्खा छिटाक तोले माशे के फ़र्क से दवा की तासीर बदल देता है। हालांकि चीज़ वही होती है, मगर मिक़दार और वज़न उसके असर को तब्दील कर देते हैं। एक इंसान कोई बात एक बार सुनकर याद कर लेता है, मगर दूसरे इंसान को यही बात 3 बार सुनने से याद होती है। हालांकि ज़बान और कान एक जैसे हैं। एक शख्स कितनी क़ुव्वत बर्दाश्त रखता है, इसका ताल्लुक़ भी बाज़ औक़ात अदद और मिक़दार से होता है। इसी तरह गर्मी, सर्दी, आग, पानी के दर्जा हरारत और ठंडक के अपने आसार होते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास दुआएं और कलमात के साथ इनकी तादाद भी मुतय्यन फरमाई है, जो मिक़दार के मौसर होने की कवी और मज़बूत दलील है। इंसानों ने दीन और दुनिया को अलग अलग कर दिया है, जबकि इस्लाम में ये दोनों इकट्ठे चलते हैं। अस्मा के ख़वास में कुछ दुनियावी फ़वाइद लिखे हैं, उनके साथ इन अस्मा में बेशुमार दीनी फ़वाइद भी हैं। इसी तरह जिन अस्मा के दीनी ख़वास लिखे हैं, उनके विर्द में बेशुमार दुनियावी फ़वाइद भी हैं। अल्लाह ताला मोमिन को वो दीन देता है जिसमें दुनिया की भलाई भी होती है, और उसे वही दुनिया देता है जो उसके दीन के लिए नाफ़े होती है। नफ़ा देना, नुकसान से बचाना, ये सब सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के कब्ज़ा कुदरत में है। इसलिए वही विर्द, वजीफ़ा, दुआ पुरअसर होती है जिसका मकसद अल्लाह ताला को राज़ी करना हो। बाकी ख़वास का दर्जा सानवी है। अल्लाह ताला राज़ी होगा तो सारे ख़वास और फ़वाइद नसीब होंगे, लेकिन अगर वो राज़ी ना हुआ तो फिर क्या विर्द, क्या वजीफ़ा, क्या ख़वास। पाक चीज़ों को नापाक मकासिद के लिए इस्तेमाल किया जाए तो सिवाय हलाकत के और कुछ नहीं हाथ आता। खाना कितना ही कीमती क्यों ना हो, अगर नाक और कान में घुसा दिया जाए तो फ़ायदा नहीं, नुकसान होगा। इसी तरह अस्माए हुस्ना के ज़रिए नापाक मकासिद हासिल करने के लिए अपनी तबाही के सिवा और कुछ नहीं पाते। लिहाजा इस बारे में अल्लाह ताला से डरना चाहिए और उसके नामों के ज़रिए अपनी इस्लाह करनी चाहिए। ख़ास मकासिद के लिए ख़ास अस्मा पढ़ना कुछ बुरा नहीं, लेकिन काम की बात यह है कि पहले इन अस्मा को इख्तियार किया जाए जो नफ्स की इस्लाह, मखलूक से बेनियाज़ी और मोहब्बत इलाही के ख़वास रखते हैं। फिर बाकी अस्मा को पढ़ा जाए और इस बात को हरगिज़ ना भुलाया जाए कि ये सारे अस्मा आला और अरफ़ा हैं। इसलिए इन तमाम के विर्द से गफलत ना की जाए।
بلکہ نظم کی صورت میں ان تمام اسما کا ورد کو معمول بنانا چاہیے۔ یہ سارے اسما گھر کے بچوں کو بھی یاد کرائے جائیں اور ان کے ذکر سے اپنے گھروں اور محفلوں کو ایمانی نور اور روحانی سکون بخشا جائے۔ گناہوں کے مارے، مصیبتوں کے پسے ہوئے، پریشان حال، دکھی اور زخم خوردہ مسلمان، جنہیں ایک طرف ان کا اژدہا صفت نفس امارہ ہر گھڑی ڈستا ہے اور انہیں ذلت اور پستی کے گڑھے میں گھسیٹتا رہتا ہے، دوسری طرف شیطان ان پر ہر دم اپنے سوار اور پیادے دستوں کے ذریعے حملہ آور ہوتا ہے اور ان کو اسلام اور انسانیت کے سیدھے راستے سے ہٹا کر ظلم، تکبر، شہود پرستی، بدفعلی، حرام خوری، حرام کاری اور حرام بینی کے جہنمی راستوں کی طرف کھینچتا ہے اور انہیں اپنی خلقت اور فطرت تک تبدیل کرنے کے شیطانی حربے استعمال کرتا ہے اور اپنا پورا ٹولہ ساتھ لے کر چلتا ہے۔ نفس اور شیطان کے مارے خستہ حال ان مسلمانوں کو دنیاوی مصائب، پریشانیاں، فکر و فاقہ، ذلت بھی اپنا شکار بناتی ہے۔ یہ بیچارے کہاں جائیں؟ یہ مجموعہ اسی سوال کا جواب ہے۔ انسان کو پیدا کرنے والا اور اس سے محبت کرنے والا اللہ، جو رحیم بھی ہے، کریم بھی ہے، قوی بھی ہے، رحمان بھی ہے، ودود بھی ہے اور قیوم بھی ہے، اس درماندہ، پریشان حال، زخم خوردہ، دکھی اور خستہ حال انسان کو تھام سکتا ہے۔ بندہ ذرا ادھر توجہ تو کرے، دیکھے اسماء حسنیٰ کے خوبصورت باغ کی سیر تو کرے، انشاءاللہ ہر قدم پر چونکے گا اور خوشی سے مست ہو کر باغ کے پھولوں اور پھل اور سیر گاہوں سے سکون پائے گا۔ ہر لمحہ سیر ہوگا اور جتنا سیر ہوتا جائے گا اسی قدر اس کی روحانی تشنگی بڑھتی چلی جائے گی۔ کاش بندے اسماء حسنیٰ کو یاد کریں۔ قرآن کریم میں اسماء حسنیٰ اور صفات خداوندی کو جگہ جگہ نہایت وضاحت اور شرح بسط کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، کیونکہ اس کے بغیر خالق کائنات کی معرفت حاصل نہیں ہو سکتی، جو انسانوں کی اصلاح کے لیے سب سے زیادہ سود مند اور مفید چیز ہے۔ مثلاً جو لوگ یہ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ رازق ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کو ماننے کے باوجود بہت سی چیزوں کو رازق سمجھ لیتے ہیں۔ کوئی باپ کو، کوئی شوہر کو، کوئی بادشاہ کو رازق خیال کرتا ہے تو کوئی کھیتی اور دکان کو رازق سمجھتا ہے۔ اسی طرح جو لوگ یہ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ شدید العقاب اور ذو الطول ہیں، وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنے کے باوجود جرائم پیشہ ہو جاتے ہیں اور گناہوں سے باز نہیں آتے۔ اور جو لوگ یہ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ارحم الراحمین ہیں، وہ رحمت خداوندی سے نا امید اور مایوس ہو جاتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں ہم اتنے بڑے پاپی ہیں، ہماری ہرگز بخشش نہیں ہو سکتی، پھر وہ بے لگام ہو جاتے ہیں۔ اسماء الہی، صفت خداوندی کی معرفت کے بغیر انسانوں کی اصلاح اور تزکیہ نہیں ہو سکتا، اس لیے صفات خداوندی کا جاننا بہت ضروری ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کے 99 یعنی 100 نام ہیں، جس نے ان کو محفوظ کر لیا یعنی ان کو یاد کر لیا، ان پر ایمان لایا، وہ جنت میں گیا۔ یہ 100 سے کم نام ہیں، 99 ہیں۔ یہاں یہ جان لینا ضروری ہے، اللہ تعالیٰ صرف 99 نام نہیں ہیں۔ قرآن و حدیث میں ان ناموں کے علاوہ بہت سے اچھے اچھے نام ہیں جو اللہ تعالیٰ کے بہت پیارے نام ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے کئی نام بیان کیے گئے ہیں آسمانی کتابوں میں، اور اللہ تعالیٰ کے کچھ نام ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ بخاری اور مسلم شریف کے مذکورہ بالا روایت میں صرف ان ناموں کا اجمالی تذکرہ ہے جن کو محفوظ کرنے والا جنت کا مستحق بن جاتا ہے۔ اس لیے یہ مانتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام اور صفات ہیں، ان ناموں کو محفوظ کرنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے، یعنی سمجھ کر ان ناموں کو یاد کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کو ان اوصاف اور کمالات کے ساتھ جاننا اور ماننا چاہیے تاکہ آپ کا عقیدہ درست ہو۔ ان ناموں کو بار بار پڑھنا چاہیے، ان کا خوب ورد کرنا چاہیے تاکہ آپ فضائل اور اوصاف حمیدہ سے اور رذائل گناہ سے پاک ہو جائیں۔ یعنی ان ناموں کو یاد کرنے کا سب سے بڑا فائدہ ہے، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو رذائل سے پاک اور فضائل سے آراستہ فرما کر جنت الفردوس نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔
اللہ پاک ہم سب کو ان ناموں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور نام یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔